निगरान सिंध काबीना ने आम इंतखाबात के अखराजात के लिए 62 करोड़ 54 लाख रुपए की मंजूरी दे दी। निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर की ज़ेर सदारत इजलास में सूबाई वज़रा और मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में क्या क्या फैसले किए गए, तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। आम इंतखाबात के अखराजात के लिए 62 करोड़ 54 लाख रुपए की मंजूरी। रकम अमनो अमान की मद में खर्च होगी। 21 करोड़ रुपए खाने पीने पर खर्च होंगे। 14 करोड़ 80 लाख रुपए फ्यूल और 5 करोड़ रुपए गाड़ियों के किरायों पर खर्च होंगे। दीगर फोर्सेस की भर्ती के लिए 11 करोड़ 62 लाख रुपए खर्च होंगे। 9 करोड़ रुपए गाड़ियों और मशीनरी की मुरम्मत पर खर्च होंगे। 40 लाख रुपए स्टेशनरी और 60 लाख रुपए दीगर अखराजात पर खर्च किए जाएंगे। निगरान सिंध काबीना ने वाटर कॉर्पोरेशन को 3.5 अरब रुपए जारी करने की भी मंजूरी दे दी। साइड इंडस्ट्रियल एरिया और डमलोटी से DHA सिटी तक वाटर लाइन के लिए 6 अरब रुपए फराहम करने की भी मंजूरी दी गई। मुलाजमीन की पेंशन और ग्रेजुएटी के लिए 36 अरब रुपए की मंजूरी दे दी। लियारी नर्सिंग कॉलेज, पैरामेडिकल ट्रेनिंग सेंटर लियारी का डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी से इल्हाक की मंजूरी। सिंध काबीना ने गवर्नर हाउस के लिए 1 करोड़ 88 लाख रुपए की लागत से नई एम्बुलेंस की खरीदारी की भी मंजूरी दे दी। काबीना ने रजिस्ट्रेशन के लिए लीगल फ्रेमवर्क और थरकोल फील्ड छोर से बिन कासिम तक 105 किलोमीटर रेलवे लाइन की भी मंजूरी दे दी। सिंध काबीना ने गौरख हिल स्टेशन को 2,84,597 एकड़ अराजी देने की भी मंजूरी दे दी। आम इंतखाबात के लिए पोस्टल बैलेट के लिए दरखास्तों की वसूली का मरहला मुकम्मल हो गया। हज़ारों कैदियों ने पोस्टल बैलेट के लिए इलेक्शन कमीशन से रजू कर लिया। मज़ीद इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में पहली बार कैदी अपना हक़ राहे दही इस्तेमाल करेंगे। कराची में तकरीबन 13,000 और सिंध में 22,000 कैदियों की वोट डालने की तैयारी। सूबे की जेलों में हजारों कैदियों ने दरखास्त फॉर्म जमा कराए। SSP सेंट्रल जेल अब्दुल करीम अब्बासी के मुताबिक कैदियों को उनके हक के हवाले से आगाही की मुहिम चलाई गई। जेल इंतजामिया की जानिब से पोस्टल बैलेट के लिए दरखास्त फॉर्म कैदियों में तकसीम किए गए। मुहिम के दौरान कैदियों को दरखास्त फॉर्म भरना भी सिखाया गया। दिस इज द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ प्रिजन इस तरह का हो रहा था। उसमें यह है कि जितने जितने कैदी भी जहाँ जहाँ से बिलोंग करते हैं उन सबको इकट्ठे करना, फिर उनको एक अवेयरनेस मैसेज डिलीवर करना कि जी आपका हक है। फिर उनको बहुत सारे कैदी, आपको पता है, बहुत सारे अरसे से यहाँ पे हैं, तो उनके लिए CNIC का इशू था। तो जिन को हमने अप्रोच की है, जो अवेलेबल कर सके हैं, क्योंकि कुछ कैदी ऐसी हैं जो KPK से बिलोंग करते हैं, कुछ ऐसे हैं कि जो बलूचिस्तान से, पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों से, प्रोविंसेस से वो बिलोंग करते हैं। तो जिन्होंने भी ये फॉर्मेलिटीज़ पूरी की हैं, इंशाल्लाह होपफुली वो करके, तो हम जितने ज़्यादा होंगे वो हम आगे इलेक्शन कमीशन को भेज देंगे। वोट डालने के हक की फराहमी पर सेंट्रल जेल के कैदियों ने इलेक्शन कमीशन के इक़दाम को सराहा। अभी तो मुझे 2 साल हुए और 2 साल में तो फर्स्ट टाइम है कि इलेक्शन हुए हैं मेरे जेल में होते हुए, और बहुत अच्छा लग रहा है कि मतलब हम कैदियों को भी मतलब समझा जाता है कि कुछ भी हैं, बहरहाल पाकिस्तानी शहरी हैं और हमें अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करने का हक दिया जा रहा है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की इस एक्ट या मतलब जो भी उनका अमल है, इस पर हम बहुत खुश हैं। गवर्नमेंट ने बाकायदा फॉर्म भेजे थे, फॉर्म फिलअप किए हैं, अपने तमाम डेटा उसमें हमने जो है वो लिखा है, और उसके बाद फिर जब ये इलेक्शन होंगे तो हमें हक़ राय दही का इस्तेमाल करने का हक दिया जाएगा। इसके बहुत खुश हैं हम इस वक्त। जेल इंतजामिया ने पोस्टल बैलेट के लिए कैदियों की तमाम दरखास्तें इलेक्शन कमीशन को अरसाल कर दी। कि अगर आप शहद की मक्खी से खुद को कटवाना पसंद करेंगे तो आपकी कई बीमारियों से जान छुट सकती है। जी हाँ, मदिहा बेग शहद की मक्खियों से डंक से मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज करती हैं। अक्सर शहद की दिलचस्प रिपोर्ट देखिए। सदियों पुराने तरीका इलाज को वापस ले आई हैं मदिहा बेग, पाकिस्तान की पहली एपीथेरेपिस्ट जो शहद की मक्खी के डंक से मुख्तलिफ अमराज का इलाज करती हैं, जिसमें कैंसर जैसी मोजी बीमारी भी शामिल है। इसमें कैंसर का भी इलाज है, आर्थराइटिस में नीज़ में का, फ्रोज़न शोल्डर्स का, रिस्ट का पेन हो, कार्पल टनल हो जिसमें रिपीटेटिव मूवमेंट से दर्द शुरू हो जाती है, MS मल्टीपल स्क्लेरोसिस का भी इलाज है, पार्किंसंस का भी इलाज है। शहद की मक्खी के जहर से चीन और यूरोप में मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज आम सी बात है। मदिहा बेग ने भी इस तरीका इलाज की तालीम पुर्तगाल से हासिल की और पिछले 8 साल से पाकिस्तान में मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज कर रही हैं। इनके इलाज से सेहतयाब हो जाने वालों की तादाद सैकड़ों में है। दवाइयों से और सर्जरियों से बल्कि मुझे ज़्यादा डर लगता है बनिस्बत मक्खियों से। ये 5-10 सेकंड का पेन है, वो पता नहीं कितने
ہفتوں کا یا گھنٹوں کا پین ہے کہ آپ سرجری کر رہے ہیں اور اس کے بعد پین کلرز بھی لینی پڑ رہی ہیں اور کیا کیا نہیں کرنا پڑا. ایپی تھراپی طریقہ علاج میں شہد کی مکھی سے کٹوایا جاتا ہے. مکھی کا ڈنگ جلد کے کتنے اندر تک جانا ہے، مدھیا اسے کنٹرول کرتی ہیں. مدھیا نے اس مقصد کے لیے شہد کی مکھیاں پالی ہوئی ہیں اور ان کی بات بھی بخوبی سمجھتی ہیں. تو یہ یورپین مکھی ہے، کیونکہ ساری جو ریسرچ ہے وہ یورپین مکھی کے اوپر ہی ہے، تو میں اس یورپین مکھی کو استعمال کر رہی ہوں علاج کے لیے. آئی ایم شیور کہ جو لوکل شہد کی مکھی ہوگی اس میں بھی بہت فوائد ہوں گے، لیکن کیونکہ ریسرچ اس والی مکھی پہ ہے تو میں یوز یہ والی مکھی کر رہی ہوں. شہد کی مکھی سے خود کو کٹوانا شاید کسی کو اچھا نہ لگے، لیکن اگر آپ صحت مند زندگی چاہتے ہیں تو یہ بہت آسان طریقہ علاج ہے. کیمرامین رانا جہاں زیب کے ساتھ اقصیٰ شاہد سٹی 21. این 243 کے ماڑی میں سابق رکن قومی اسمبلی قادر پٹیل کے فنڈ سے آر او پلانٹ لگایا گیا، جس سے علاقے کے لوگوں کو پانی فراہم ہوتا تھا، لیکن آج بھی کیماڑی میں پانی کی قلت ہے. آر او پلانٹ کہاں ہے، جنید جاوید کی رپورٹ میں جانتے ہیں. زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا، این اے 243 کیماڑی کا آر او پلانٹ غائب. سابق ایم این اے قادر پٹیل نے 56 کروڑ روپے کے فنڈ سے کے پی ٹی گراؤنڈ میں آر او پلانٹ لگایا تھا. سٹی 21 کی ٹیم نے جگہ کا معائنہ کیا تو آر او پلانٹ کا نام و نشان نہ ملا. سابق رکن قومی اسمبلی سے معاملے پر بات کرنے کے لیے رابطہ کیا تو انہوں نے فون اٹھانے کی زحمت تک نہ کی. حلقے سے مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار سجاد اوان کا کہنا تھا کہ جب سے آر او پلانٹ لگا پانی نہیں آیا، مشینری غائب اور جگہ مکمل خالی ہے. 56 کروڑ کی لاگت سے آر او پلانٹ لگایا گیا تھا اور انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس کی حفاظت اور اس طرح کے کوئی انتظامات نہیں تھے، اور وہ ایک گلاس پانی بھی یہاں کیماڑی کی عوام کو نہیں ملا اور تباہ برباد ہو گیا. یہاں کی کروڑوں روپے کی مشینری ہیں کہاں چلی گئی نہ جانے، یہ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. عوام کے ٹیکس کی رقم سے لگایا گیا آر او پلانٹ کہاں ہے، کسی کے پاس جواب نہیں. آر او پلانٹ کی جگہ کے پی ٹی نے اسپورٹس کلب بنا دیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ جنید جاوید، سٹی 21. میئر کراچی کا لیاری والوں کے لیے تحفہ، یو سی 8 میں آر او پلانٹ لگا دیا گیا. مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ لیاری میں پینے کے پانی کی کمی ہے. آج ہم نے لیاری میں آر او پلانٹ لگا کر عوام سے کیا ایک اور وعدہ پورا کر دیا. مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ ہم ہر یونین کمیٹی میں آر او پلانٹ نصب کر کے پینے کے پانی کی کمی کو دور کریں گے. ان چھوٹے آر او پلانٹس کو درست رکھنا اور ان کی دیکھ بھال کرنا بھی آسان ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس وقت لیاری میں موجود ہوں. میرے ساتھ ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر جناب خلیل ہوٹ صاحب موجود ہیں، لیاری ٹاؤن کے چیئرمین ناصر کریم صاحب موجود ہیں، اور حاجی عبدالمجید جو کہ یو سی کے صدر ہیں، یو سی 8 کے، وہ میرے ساتھ موجود ہیں. ہمارا ٹارگٹ تھا کہ جس طریقے سے اپنے وسائل کو استعمال کر سکتے ہیں لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے اور بالخصوص پانی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے، کیونکہ لیاری کے اندر پانی کے مسائل بڑے گمبھیر ہیں، تو ہم نے فیصلہ یہ کیا تھا کہ ہم لوکل سطح پر ہر یو سی کے اوپر لوکلائزڈ آر او پلانٹس کی ایک اسکیم لے کر آئیں گے، جس کا پہلا پروجیکٹ ہم نے حاجی مجید صاحب کی یو سی سے سٹارٹ کیا تھا. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ ہم نے جو اعلان کیا تھا، جو وعدہ کیا تھا، اس وعدے کو آج وفا ہم نے کر لیا ہے. وہ جو آر او پلانٹ ہے اس کو بنا کے اس کو آپریشنلائز کر دیا گیا ہے، اور مجھے خوشی ہوتی ہے بتاتے ہوئے کہ آج 22 جنوری کو الحمدللہ وہ آر او پلانٹ چل رہا ہے اور لوگوں نے اس سے پانی لینا پانی کا استعمال اس سے شروع کر دیا. ایک ٹارگٹ ہمارا یہ ہے کہ انشاءاللہ کراچی بھر کے اندر جن جگہوں پر پانی کی مشکلات ہیں، جہاں واٹر بورڈ کی یا تو لائنیں موجود نہیں ہیں یا وہاں ٹیل کی وجہ سے پانی پہنچ نہیں پاتا، وہاں پہ اس طرح کے لوکلائزڈ آر او پلانٹس، چھوٹے آر او پلانٹس ہم بنائیں گے، جس کو مینٹین کرنا بھی آسان ہوگا اور اس کی کاسٹ بھی اتنی زیادہ نہیں ہوگی. تو انشاءاللہ بہتری کا سفر، ترقی کا سفر پاکستان پیپلز پارٹی کی سربراہی میں، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سربراہی میں کراچی بھر میں اسی طریقے سے جاری و ساری رہے گا. بہت شکریہ. کراچی میں پانی کے نظام میں بہتری کی جانب پیش رفت. امریکی سفیر نے واٹر کارپوریشن کو بھرپور تعاون کی یقین دہانی بھی کراتی ہے. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے واٹر کارپوریشن کے مرکزی دفتر کا کارساز دورہ کیا. ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا تھا کہ میئر کراچی اور امریکی سفیر نے فراہمی اور نکاسی کی بہتری کے حوالے سے کیے گئے اقدامات پر تفصیلی بات چیت کی. واٹر کارپوریشن کی جانب سے کراچی کے مختلف علاقوں میں پانی کی دستیابی
और सिक्योरिटी के हवाले से हालिया किए गए इंतजामात के बारे में तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी सफ़ीर को CEO वाटर कॉरपोरेशन इंजीनियर सैयद सलाहुद्दीन अहमद ने तफसीली ब्रीफिंग की। अमरीकी सफ़ीर ने हाइड्रेंट मैनेजमेंट एंड मॉनिटरिंग सेंटर के क़याम समेत बेमिसाल ऑपरेशंस को अंजाम देने और पानी के गैर कानूनी कनेक्शन के खिलाफ कार्रवाइयों पर कॉरपोरेशन के इक़दामात को सराहा। अमरीकी सफ़ीर ने मुस्तक़बिल में वाटर कॉरपोरेशन को भरपूर तावन की यकीन दहानी भी कराई। और नाज़रीन, नवीं जमात के मुतनाज़िर नताइज पर तालिब इल्म और वालिदैन परेशानी का शिकार हो गए। मैट्रिक बोर्ड में आज भी स्क्रूटनी फॉर्म जमा कराने का अमल जारी रहा। सैयद जुबैर राशिद की रिपोर्ट देखिए। मैट्रिक बोर्ड कराची में नवी जमात के नताइज में तब्दीली का मामला। तलबा की बड़ी तादाद फॉर्म जमा कराने मैट्रिक बोर्ड ऑफिस पहुंच गई। कतारों में मौजूद तलबा ने कहा कि इतनी मेहनत की लेकिन नताइज सिफर मिले। इंसाफ मिलने की अब भी कोई उम्मीद नहीं। 40 दिन बाद रिजल्ट आएगा और हर स्टूडेंट अपने स्क्रूटनी के रिजल्ट के बारे में फोकस करेगा और वो भी रिजल्ट मुझे नहीं लगता कि उस लिहाज से आएगा कि जिससे स्टूडेंट सेटिस्फाई हो जाए कि यार हाँ मेरा रिजल्ट आ जाएगा, मेरी मार्कशीट अपडेट हो जाएगी या इस तरह कुछ बोर्ड ऑफिस की वेबसाइट पे इस तरह मेरा रिजल्ट अपडेट हो। हमें नहीं लगता कि भाई इस तरह का कोई होने वाला है। इसलिए तलबा के वालिदैन ने पर्चों की स्क्रूटनी फीस माफ करने का मुतालबा कर दिया। जी देखिए, मेरी बेटी 9 क्लास में है। इनका नताइज का ऐलान हुआ जो काफ़ी देर में हुआ है और जो हुआ है उनमें बिल्कुल यानी कि रिजल्ट अच्छा नहीं आया, क्योंकि जिस तरह से बच्चों ने मेहनत करी है हमारे उस लिहाज से रिजल्ट नहीं आ रहा। तो इसलिए हम यहाँ आज आए हैं स्क्रूटनी करवाने के लिए और ये कि उम्मीद है कि बोर्ड ऑफिस हमारे साथ पूरा कोऑपरेट करेगी, हमारे बच्चों को सही इंसाफ मिलेगा। फीस के पैसे माफ़ करे जाएं, फीस के पैसे जो लगाए जा रहे हैं। 9 में बच्चा पढ़ रहा है मेरा और लगा कर भेज दी और 7 के साथ इसने पास किए, उसके बाद भी 2 में फेल कर दिया बच्चों को। फिर यहाँ आ रहे हैं तो कोई बोलता 1000 दे दो, कोई बोलता 1500 दे दो, कोई बोलता 1000 रुपये, कोई बोलता 500 भरे जाएंगे। ये तंग हो रहा है, इंसान कारोबार करेगा ये इसके पीछे घूमेगा। मैट्रिक बोर्ड कराची में स्क्रूटनी फॉर्म जमा कराने का सिलसिला जारी है। ताहम अब तक पर्चा रीकाउंट होने की तारीख का ऐलान नहीं किया गया। कैमरामैन शाहजेब रजा के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। इंटरमीडिएट बोर्ड के 11वीं जमात के नताज की गुत्थी अब तक ना सुलझ सकी। तालिब इल्मों की बड़ी तादाद इंटर बोर्ड में स्क्रूटनी फॉर्म जमा कराने पहुंच गई। तलबा का कहना है इंसाफ किया जाए। मुतनाज़िर नताज पर गवर्नर सिंध का बयान भी सामने आ गया। तफसीलात सैयद जुबैर राशिद की रिपोर्ट। आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची में 11वीं जमात के नताइज की स्क्रूटनी का अमल तेज हो गया। इंटर बोर्ड कराची में कायम स्क्रूटनी सेल में तलबा ने कहा कि इम्तिहानात सर पर हैं और हम यहाँ धक्के खा रहे हैं। 3 बज गए, अभी तक मेरा फॉर्म जमा नहीं हुआ। पहले यहाँ जाओ साइन कराओ, फिर वहाँ जाओ, यहाँ कोई निज़ाम अच्छा नहीं है, बहुत परेशानी हो रही है। यहाँ पे बच्चों के एक पेपर फेल नहीं है, 2 नहीं है, 3 नहीं है, 7 पेपर फेल, जिसके 5 पेपर फेल, प्रैक्टिकल भी फेल हैं और उनकी जो फीस है वो माफ करनी चाहिए। इंटरमीडिएट के मुतनाज़ा नताइज पर गवर्नर सिंध का बयान सामने आ गया। कामरान टिसोरी कहते हैं अगर 66% बच्चों को कोई धमकी दे रहा है तो गवर्नर हाउस के दरवाजे खुले हैं। मैं खुद तुलबा का मुकदमा लड़ूंगा। 66% बच्चों को अगर धमकियां दी जा रही हैं तो गवर्नर हाउस के दरवाजे खुले हुए हैं। अगर एक तालिब इल्म को भी कोई धमकी देता है तो गवर्नर हाउस आ जाए, गवर्नर हाउस में बेल बजाएं, मैं वहां मौजूद हूं और उनका मुकदमा मैं लड़ूंगा। इंटर बोर्ड में सारा दिन तुलबा स्क्रूटनी फॉर्म जमा कराते रहे, लेकिन इस दौरान आला हुकाम ने तुलबा की कोई हौसला अफजाई नहीं की। कैमरामैन शाहजेब रजा के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। टीचर्स लाइसेंस पॉलिसी से मुतालिक सिंध हुकूमत का अहम इक़दाम। सूबाई वज़ीर तालीम राना हुसैन कहती हैं कि सिंध में पहला टीचर्स लाइसेंस के लिए टेस्ट 28 जनवरी को होगा। सैयद जुबैर राशिद की रिपोर्ट। सिंध में टीचर्स लाइसेंस टेस्ट निगरान हुकूमत ने भी तैयारियां कर ली। वजीर तालीम राना हुसैन कहती हैं असातिज़ा को निसाब के बारे में इल्म नहीं तो वो तालीम कैसे देंगे। अगर एक उस्ताद या एक टीचर जो है उसको निसाब के बारे में कुछ इल्म नहीं तो वो तालीम नहीं दे सकती, क्योंकि निसाब वो तमाम चीज़ों का मजमुआ है जिसे हम कहते हैं इल्म, महारतें और हमारे रवैये। इन सारी चीज़ों के मजमुआ हमें निसाब में मिलता है। लिहाजा अगर किसी टीचर को निसाब के बारे में नहीं पता तो वो एक अच्छा उस्ताद नहीं है। वज़ीर तालीम ने ऐलान किया कि 28 जनवरी को सिंध में पहले टीचर्स लाइसेंस टेस्ट कराएंगे। सिंध गवर्नमेंट ने हमेशा बहुत अच्छे पॉलिसी के काम करे और अब एक काम जो बहुत जल्द होने वाला है 28 तारीख को वो पहला असातिज़ा का टेस्ट होगा जो लिया जाएगा, ताकि हम साबित कर सकें कि हमारे पास अब टीचर्स भी लाइसेंस्ड होंगे।
رانا حسین نے واضح کیا کہ نصاب منجمد نہیں ہے، وہ روز تبدیل ہو رہا ہے۔ 21ویں صدی کا نصاب ہم سے بہت سی مہارتیں مانگتا ہے۔ سندھ حکومت نے ہمیشہ بہت اچھی پالیسیوں پر کام کیا ہے اور یہ سلسلہ آگے بھی چلتا رہے گا۔ کیمرامین اجلان چھیپا کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21۔ پیپلز پارٹی کی انتخابی مہم، پیپلز پارٹی کے سینیٹر سعید غنی خطاب کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ ایم کیو ایم اور عرفان مروت، یہ تو عجیب سا ایک تعلق ہے نا، عجیب سا ایک الائنس ہے۔ ایم کیو ایم نے اس حلقے میں سیاست کی تو عرفان مروت کی مخالفت کی، اور اسی طرح مروت نے جب سیاست کی تو ایم کیو ایم کی مخالفت میں کی۔ اس حلقے میں جتنے رہنے والے لوگ ہیں جو ایم کیو ایم کے مخالف تھے، ان سب کے سامنے بڑا چیمپئن یہ بن کے آتا تھا کہ میں ایم کیو ایم کو مخالف ہوں، مجھے ووٹ دو۔ ایم کیو ایم کو برا بلا کہتا تھا۔ آج وہی عرفان مروت اسی ایم کیو ایم کے قومی اسمبلی کے امیدوار کو اپنے ساتھ کھڑا کر کے ووٹ مانگتا ہے۔ مجھے خوشی ہوئی اس بات کی، اور میرے لیے بات کا باعث تقویت ہے کہ یہ حلقہ جو کبھی ایم کیو ایم جیتی تھی، کبھی مروت جیتا تھا، کبھی نون لیگ جیتی تھی، یہ حلقہ ان کا اسٹرانگ ہولڈ تھا، وہ مضبوط ہے۔ پیپلز پارٹی تو کہیں چوتھے پانچویں نمبر پہ ہوتی تھی۔ آج پیپلز پارٹی کے 5 سال کے صرف جو عرصہ گزرا ہے، 5 سال کا عرصہ، اس 5 سال میں یہ اتنے بے بس، اتنے لاچار، اتنے کمزور ہو گئے ہیں کہ انہیں یقین ہے کہ اگر ہم نے اکیلے الیکشن لڑا تو ہم پیپلز پارٹی کو یہاں سے نہیں ہرا سکتے۔ تو آج وہ پیپلز پارٹی کو ہرانے کے لیے پیپلز پارٹی کی انتخابی مہم، پیپلز پارٹی کے سینیٹر سعید غنی خطاب کر رہے ہیں۔ اور کاروباری دنیا سے خبر یہ ہے کہ ایف بی آئی نے ٹیکس گوشوارے داخل نہ کرنے والوں پر ایکشن کا خوف کام کر گیا۔ ملک بھر میں انکم ٹیکس گوشوارے داخل کرنے والوں کی تعداد 55 لاکھ سے بھی تجاوز کر گئی۔ مالی سال 2023 سے 24 کی پہلی شش ماہی کے دوران تنخواہ دار افراد نے تقریباً 158 ارب روپے ٹیکس ادا کیا۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ انکم ٹیکس گوشوارے داخل نہ کرانے والوں پر ایکشن کرنے کے عندیہ نے کام کر دیا۔ انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے والوں کی تعداد نئی ریکارڈ سطح پر جا پہنچی۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے مطابق پاکستان میں ایکٹیو ٹیکس دہندگان کی تعداد 55,50,000 کی نئی بلند سطح قائم کر دی۔ ایف بی آئی نے ایکٹیو ٹیکس لسٹ کی اپڈیٹ جاری کر دی۔ ٹیکس ماہرین کا کہنا ہے کہ تنخواہ دار طبقہ معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ ایف بی آئی رپورٹ کے مطابق مالی سال 2023-24 کی پہلی شش ماہی کے دوران تنخواہ دار افراد نے تقریباً 158 ارب روپے ٹیکس ادا کیا، جو گزشتہ مالی سال کے 6 ماہ کے مقابلے رواں مالی سال 6 ماہ میں تنخواہ دار طبقے سے ٹیکس 38% اضافہ ہوا۔ ٹیکس ماہرین کا کہنا ہے کہ گزشتہ مالی سال میں تنخواہ دار افراد نے 264 ارب روپے ٹیکس ادا کیا تھا، جبکہ رواں مالی سال کے اختتام تک تنخواہ دار طبقے کی جانب سے 300 ارب روپے ٹیکس اکٹھا ہونے کی امید ہے۔ اشرف خان، سٹی 21۔ حکومتی اقدامات روپے کی قدر میں بہتری کا سبب بن گئے۔ انٹر بینک میں ڈالر 5 پیسے کمی کے بعد 279 روپے 85 پیسے کا ہو گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف کے 70 کروڑ ڈالر ملنے کے بعد زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری آ گئی۔ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 5 پیسے سستا ہو کر 279 روپے 85 پیسے پر بند ہوا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 281 روپے 7 پیسے پر برقرار رہا۔ اوپن مارکیٹ میں یورو 35 پیسے بڑھ کر 306 روپے 53 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 6 پیسے کمی سے 357 روپے 63 پیسے پر آ گیا۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کے استعفے کے بعد نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کو چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی لگا دیا گیا۔ 19 جنوری کو پی سی بی چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی کے سربراہ ذکا اشرف نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ اب ان کی جگہ محسن نقوی پی سی بی میں ذمہ داریاں سر انجام دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پی سی بی گورننگ بورڈ کے لیے بھی نامزد ہوں گے۔ ملیر کے اسکول میں اسپورٹس ڈے کا انعقاد کیا گیا۔ طالب علموں نے مختلف گیمز میں حصہ لے کر اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ جاوید اقبال کی رپورٹ۔ جعفر طیار سوسائٹی ملیر میں واقع قمر بنی ہاشم ہائر سیکنڈری اسکول میں سجا اسپورٹس کا رنگا رنگ ملا۔ چھٹی جماعت سے لے کر سیکنڈ ایئر تک کے طالب علم ایونٹ میں شریک ہوئے۔
फ्लैट रेस, नोवल्टी रेस, सेक रेस और रस्सा कशी में तालिब इल्म मद्दे मुकाबिल आए। इवेंट में तलबा ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। शुरा का कहना था कि इस तरह की गैर निसाबी सरगर्मियों से तलबा को खेल के शोबों में भी अपना करियर बनाने का मौका मिलता है। इंसान के साथ पढ़ाई के साथ साथ स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्पोर्ट्स एक्टिविटी इंसान को फिट भी रखती है और इंसान का माइंड भी फ्रेश करती है। आजकल की जनरेशन 24 घंटे मोबाइल में होती है, तो इससे ना क्या होता है कि इंसान के दिमाग में दर्द होता है और वो ना फिट नहीं रहता। तो मैं तो चाहूँगा कि हर कॉलेज हमारे स्कूल की तरह ना बिल्कुल ताउन करे, बच्चों को सिखाए, बच्चों को दिखाए कि स्टेमिना कैसे बिल्ड करते हैं। हम लोग पढ़ाई से बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, क्योंकि पढ़ाई का इतना लोड होता है आजकल बच्चों के ऊपर। ये फिर उसके बाद पढ़ के जब बच्चे थक जाते हैं तो उसके लिए जहनी फिटनेस के लिए और जिस्मानी फिटनेस के लिए जो है क्या कहते हैं स्पोर्ट्स बहुत ज़रूरी है। मुंतज़मीन का कहना था कि इनकी कोशिश है कि तालिब इल्मों को सेहतमंद सरगर्मियों में हिस्सा लेने के मौके फराहम करें। सबसे पहली बात यह है कि जो हमारी स्पोर्ट्स एक्टिविटी होती हैं वो शायद ये समझी जाती हैं कि उसमें जो है वो पढ़ाई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पोर्ट्स कम इंपॉर्टेंट है, बट आई वुड से कि जो हमारे स्पोर्ट्स हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट है। क्योंकि शायद आपको ये लगता है कि हम फिज़िकल एक्टिविटी कर रहे हैं, बट बॉडी एक्टिविटी से ज़्यादा इसका इफेक्ट आपकी माइंड पे होता है और बच्चे हेल्दी हो जाते हैं। सो आई रिकमेंड कि इस तरह की एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। इवेंट के अख्ताम पर नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले तालिब इल्मों में इनामात तकसीम किए गए। कैमरामैन उस्मान मुस्तफ़ा के साथ जावेद इकबाल, सिटी 21। शहरी घाट में सुबह सवेरे बारिश से मौसम खुशगवार और सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। महकमा मौसमियात का कहना है कि 24 घंटों के दौरान खुश्क मौसम के साथ रात के औकात में खुनकी महसूस की जाएगी। महकमा मौसमियात के दादो शुमार के मुताबिक शहर में सबसे ज़्यादा बारिश यूनिवर्सिटी रोड पर 2 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई, जबकि मसरूर बेस में 0.4 मिलीमीटर बारिश हुई। इसी के साथ ये बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा।